वेलकम बैक नाज़रीन। शहरी ये बताइए, आप लोगों ने नेशनल सिक्योरिटी की कमेटी बनी थी पार्लियामेंट में, उसने कोई रिपोर्ट भी दी शायद मई 2009 में। अच्छा, उसके बाद एक एक्सपेक्टेशन थी कि नेशनल सिक्योरिटी, जिसमें आपने इंटरनल डायमेंशन को भी टैकल किया था, कि कुछ ज़्यादा मजबूत पॉलिसी सामने है। हर दुनिया के मुल्क में जहां सीरियस होती है गवर्नमेंट और स्टेट के इदारे, तो एक कॉम्प्रिहेंसिव सिक्योरिटी पॉलिसीज वगैरह होती हैं। एक तो कोई पाकिस्तान में शायद कोई ऐसा डॉक्यूमेंट मौजूद नहीं है, और दूसरा जो पॉलिसी बनी उसका क्या है? जी, एक्चुअली मौजूद है डॉक्यूमेंट, वो जो पार्लियामेंट को प्रेजेंट किया था, लेकिन वो सिर्फ एक तनाजर में था। उसकी ब्रीफ वही थी कि आप जो ट्राइबल एरियाज में दहशतगर्दी हो रही है, जनरल टेररिज्म, जिसकी अब जो हालात हैं उसको वो पीछे छोड़ चुकी है, नंबर 1। नंबर 2, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि डॉक्यूमेंट तो हो या ना हो, मगर इस वक्त मेरा ये कहना है कि पुलिस रिफॉर्म अब बिल्कुल फंडामेंटल हो गया है, इसके बगैर कुछ नहीं हो सकेगा। हम लोग हमेशा, आज भी अटैक में उन्होंने रेंजर्स और मिलिट्री की मदद ली है। यकीनन वो उनके नंबर्स कम हैं, उनकी ट्रेनिंग कम है, ये जितना हम कहें। बल्कि पॉलिसी डॉक्यूमेंट पुलिस रिफॉर्म पर बहुतेरे बनाए गए हैं मुल्क में। मेरा कहना है कि अब फिर बना सकते हैं। हमारा अलमिया यह है कि बहुत प्रेशर पड़ रहा है इस वक्त पार्लियामेंट पर भी और गवर्नमेंट पे भी, टू सॉल्व अ लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स जो दुनिया में इस वक्त कहीं नहीं है। कहीं नहीं ऐसा हो रहा कि इतनी बड़ी एसिमेट्रिक, सिवाय अफगानिस्तान के, एंड देव लॉस्ट दैट वॉर, ठीक है। यहाँ ही हो रहा है पाकिस्तान में, मेजर एक्सपेंडिंग है, बिल्कुल ऑफ कोर्स। और हमने इस पर, हमारे यहाँ कोई थिंक टैंक्स नहीं है इंडिपेंडेंट जो इस पैमाने पर हुकूमत के हाथ मजबूत करें या रिकमेंडेशंस भेजें या बताएं कि ये जी पुलिस रिफॉर्म इस तरह हो सकता है। कमेटीज हैं पार्लियामेंट में, उन्होंने भी तो कुछ नहीं किया। जी, कमेटीज तो पहली दफा काम कर रही है ना। पार्लियामेंट की कमेटीज ने कभी 2 साल पाकिस्तान की हिस्ट्री में कभी नहीं किया, तो अब 2 साल में हर चीज चाहती है। नो, क्राइसिस का लेवल तो क्राइसिस का लेवल है, तो पार्लियामेंट्री कमेटी तो नहीं आपको इस लेवल के रिकमेंडेशंस देती। दुनिया में जब पार्लियामेंट्री कमेटी बैठती है, उसके पीछे एक एक्सपर्टीज का इंफ्रास्ट्रक्चर होता है, वो नहीं है, जो है उसके साथ क्या करें। एक्सपर्टीज का इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है पार्लियामेंट्री। आपके पास तो रिसर्च असिस्टेंट नहीं होगा, क्या है आपके पास? नहीं है, कुछ भी नहीं। अच्छा, तो फिर सो हाउ आर दे सपोज्ड टू कम अप विद रिफॉर्म? तो आप लोग अपने लिए प्रिविलेजेस की बात करते हैं, आप रिसर्च असिस्टेंट्स मांगे। मसला ये है कि आप कह रहे हैं कि आप लोग जल्दी से भागना सीखें। आप तो अभी क्रॉलर से नहीं, हम कह रहे हैं कि आप लोग कॉम्पिटेंट लोग हैं और आपकी जिम्मेदारी है। नहीं, जिम्मेदारी पूरी करेंगे। ज्यादा से ज्यादा हम अखबार में लिखते हैं, उसके बाद कमेटी को देते हैं। ये एक इस वक्त मीडिया का भी बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन हो सकता है, और मैं समझती हूँ है। आज आपके इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ने तो कहा है कि मीडिया लाइव कवरेज देता है तो शायद वो मोराल कौम की डाउन करता है, और हमें तो लगा इनकी बातों से कि जैसे मीडिया ही है जिसकी वजह से ये जो अटैक्स हैं वो बढ़ रहे हैं, तो वो उसको मीडिया पर तो खैर देखिए, लाइव कवरेज अटैक्स की सारी दुनिया में कंट्रोवर्शियल हैं इन टर्म्स ऑफ मीडिया पॉलिसी। यहाँ तो और बुनियादी चीजें नहीं, लाइव अटैक्स आर ऑलवेज कंट्रोवर्शियल, क्योंकि वो लाइव कवरेज क्योंकि वो रेस्क्यू ऑपरेशन को कॉम्प्रोमाइज करते हैं और वो थोड़ा फरोग कभी कभी इन्फॉर्मेशन देते हैं। हाँ, लेकिन आज मीडिया ने उसको कवर नहीं किया कि जो ऑपरेशन, मुझे आज का नहीं, जी हाँ, जरूर नहीं किया होगा। तो क्या पार्लियामेंट क्या करे? मतलब कोई बेहतर तरीका है इस जंग को लड़ने का? सरदार साहब, आप लोग बैठते हैं तो सोचते हैं? बिल्कुल है जी। आई थिंक जिस तरह शरीन भी बात कर रही हैं, हम सबका बेसिकली जितने भी पार्लियामेंट में मेंबर्स बैठे हैं, सबकी ये सबसे बड़ी कंसर्न है इस वक्त। और हम कभी सोच भी नहीं सकते थे कि यहाँ बैरिकेड से गुजरना पड़ेगा और इस तरह के हालात होंगे आज से चंद साल पहले। मगर आई थिंक व्हाट नीड्स टू बी डन, a closed door conference between the police, the military, the rangers, the intelligence. सरदार साहब, ये तो चीजें आप लोग रेस कर सकते हैं पार्लियामेंट में। आप इसको बोल कह रही हैं इंटीरियर कमेटी को मुस्तैद नहीं, मतलब आप नहीं, मैं ये कह रही हूँ जो है ना कमेटी, इंटीरियर की कमेटी है, वहां मेरे जैसे मेंबर्स बैठे हुए हैं who do not have expertise in the kind of warfare that is going on. आपको एक्सपर्टीज चाहिए तो मिल सकती है ना। आपको मर्सिडीज गाड़ी चाहिए तो आप लोग गाड़ियों के लिए तो डिमांड कर लीजिए। नहीं, हम भी इंटीरियर कमेटी में हूं, मतलब पार्लियामेंट हैज टू लुक एट दिस मोर सीरियसली। हमारी कैपेसिटी भी लिमिटेड है ना। नॉट इवन दैट, हमारी तो इवन कितनी मतलब फोर्सेस आपने डिमांड किया कि कैपेसिटी बढ़ाइए क्योंकि थ्रेट है और हमने उसमें एक ज्यादा मुतहर्रिक होकर रोल अदा किया? मैं आई फील कि अभी वो कोई कितने सेमिनार्स हुए हैं कैपेसिटी डिमांड्स पर, आपको भी पता है, मुझे भी पता है, सब हुकूमतों में। तो हिम्मत आपकी है, फिर एलोकेट करवाएं। तीन और नेशनल असेंबलीज चाहिए होंगी कम अज कम, जब आपको कमेटीज मिलेंगी जो इंफ्रास्ट्रक्चर बैक। पाकिस्तान में 15 साल इंतजार नहीं, आप ये देखें दुनिया के, मैं कह रही हूँ
کہ آپ جو اس وقت لیجسلیٹرز سے مانگ رہے ہیں وہ دنیا میں یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ بھی نہیں کر پائی ہے. دے آر فائٹنگ اے سملر وار ان افغانستان اینڈ لک ایٹ دیم. ہم تو کہہ رہے ہیں مضبوط ایک پالیسی ہم کوشش کر رہے ہیں. میں کہہ رہی ہوں یو سی پولیس ریفارم از ناٹ گلیمرس. یو وانٹ ٹو موو آن. اٹ از اونلی پولیس ریفارم فار انٹرنل اٹیکس. ساری دنیا میں کاؤنٹر انسرجنسی اینڈ کاؤنٹر ٹیررزم پولیس کرتی ہے. ملٹری کوائن کاؤنٹر انسرجنسی ان علاقوں میں کر رہی ہے. تو وی آپ پوائنٹنگ دا وے فارورڈ. وٹ آپ جو کہہ رہی ہیں کہ حکومت ایکشن کیوں نہیں لے رہی ہے. حکومت اس وقت انڈر اٹیک ہے ہر طرف سے اور ایکشن لینا چاہیے. آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں مگر اٹ کانٹ بی ڈن اوور نائٹ اینڈ اٹ کانٹ بی ڈن بائی اونلی پارلیمنٹیرینز اینڈ دا گورنمنٹ. نہیں اوور نائٹ نہیں کہہ رہے. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ تھریٹ کی جو نوعیت ہے وہ سنگین سے سنگین ہوتی جا رہی ہے. تو ہم آپ بتائیے شیخ صاحب, آپ بریک میں کہہ رہے تھے کہ آپ کے پاس بڑا آئیڈیا کہ اس کو دیکھیں جی بات یہ ہے کہ میں اور یہ ہمارے علاقے میں تو کیونکہ کیس اسٹڈی ہے پورے پاکستان کے لیے. یہ آپریشن تو لوگوں نے اب سننے شروع کیے ہیں. آپریشن کیا ہوتے ہیں, کیسے ہوتے ہیں. ہم 80s میں 90s میں ہمارے علاقوں میں آپریشن بھی ہوتے رہے ہیں. وہاں سے ٹیررسٹ بھی گرفتار ہوتے رہے ہیں. یس بالکل ہوتے رہے ہیں. یہ جو اٹراسٹیز آپ نے اب سوات میں دیکھی, گردنیں کٹتی ہوئی, لاشیں لٹکتی ہوئی, یہ 80s میں ہوتی رہی ہیں. مگر میڈیا اتنا وائبرنٹ نہیں تھا, چینلز نہیں تھے, اخباریں جو ہے وہ ہمت نہیں کرتی تھیں ٹو بی ویری فرینک, تو پتہ نہیں چلتا تھا. مگر یہ جو واقعات اب آپ نے سوات میں دیکھے تھے, یہ 80 اور 90 کی دہائی میں ہم نے وہاں پہ دیکھے. بھگتے آپریشن بھگتے, پولیس نے کیا آپریشن, فوج تک جاتی رہی. اس میں صرف ایک بات میں پچھلے 1 سال سے کہہ رہا تھا اسمبلی میں 4 دفعہ آن ریکارڈ کہہ چکا ہوں اور بار بار کہتا رہا ہوں کہ اب میں 3ری دفعہ کھڑا ہوا ہوں, اب میں 4تھی دفعہ ہوں. آپ ذرا نوٹ کر لیں. جھنڈے کلعدم جماعتوں کے جو ہیں وہ پورے پنجاب میں لگنے شروع ہوئے. اکارڈنگ ٹو دا لا آپ کلعدم جماعت کا جھنڈا نہیں لگا سکتے. یہ پچھلے 1 سال سے مسلسل کی میں آپ کو بات بتا رہا ہوں جی. اور بائی لا آپ نہیں لگا سکتے ہیں, اس پہ سزا ہے, اس پہ آپ کو گرفتار کیا جا سکتا ہے. پنجاب کی گورنمنٹ کو ایکشن لینے کی ضرورت ہے. میں نے وہاں پہ بارہا انتظامیہ کو مطلع کیا. میں نے آن دا فلور آف دا ہاؤس کہا. میں انٹیریئر کمیٹی کا ممبر ہوں. انٹیریئر کمیٹی کے اندر میں نے منسٹری آف انٹیریئر کو, سیکرٹری انٹیریئر کو بارہا بتایا. اس کے بعد آپ کو یاد ہوگا کہ فری موومنٹ آف ماسک پیپل ان اے سوات اسٹائل ود بلو لائٹس آن دا ہائی لیکسز, وہ پچھلے 1-1.5 سال سے وہاں ہے. ابھی بھی ہے ان چیکڈ ہے. ان کے ویپنز کے لائسنس اور ذمہ داری ہے پنجاب کی پولیس کی. ہم سے پوچھے جاتے ہیں شیخ صاحب پنجاب کی پولیس کی ذمہ داری ہے ٹو سٹاپ. بالکل پنجاب پولیس کی ذمہ داری ہے. اور میں آپ کو ایک تھوڑا سا اور بھی یہاں کہتا چلوں کہ پولیس کے بھی ہاتھ ہم کھول دیں. پولیس کے ہاتھ ہم اس طرح کھول دیں. میرے کئی ایسے دوست ہیں جو ڈی پی او لیول پہ کام کرتے رہے ہیں, وہ بیچارے اگر ہمت کر کے کسی کو پکڑتے ہیں, بالکل بڑی ہمت کر کے, ان کا کوئی ایس ایچ او ہمت, میں آپ کو بتاؤں جی پنجاب پولیس کا ایس ایچ او جو ہے وہ بلا ہے. آپ اس کو کہیں نا بھائی ہندوستان میں سے جا کے کسی کو پکڑ کے لے اور تھاپڑا اس کے پیچھے ہو, تو شاید وہاں سے بھی کسی کو لے جا کے ان غریبوں کے ہاتھ. مجھے اسے مکمل مجھے ذرا مکمل کر لینے دیں. ان کے آپ ہاتھ کھولیں. اگر کوئی غریب ہمت کرتا ہے تو میرے پاس مثالیں موجود ہیں کہ 2 گھنٹے سے زائد وہ بندے کو رکھ نہیں سکا, اس کو چھڑوا دیا, ان نون کالز آتی ہیں. تو یہ جو کوارڈینیشن ہے نا جی, جو کوارڈینیشن ہے ایجنسیز کی اور پولیس کی, وہ ایسی ہو, انہیں آپ فنڈ دیں, انہیں آپ ٹریننگ دیں, آپ انہیں کھلا ہاتھ دیں, آپ انہیں یہ 2 لبرٹی گھنٹے میں دیں. جب چھڑوایا جاتا ہے تو خود تو نہیں پولیس مجرم کی اس کے بعد ہوتا کیا ابھی تک اس کے بعد ہوتا اور یہ ابھی بھی ہو رہا ہے. جب اس کو یس ابھی بھی ہو رہا ہے, ہمارے دور میں بھی ہوا, ابھی بھی ہوا. اور اس کا افیکٹ کیا ہے کہ پھر وہ اگلی دفعہ اس بندے پہ ہاتھ نہیں ڈالتے ہیں. پنجاب گورنمنٹ تو نہ ہوئی تھی, تو آپ کہہ رہے ہیں کچھ ایجنسیز بھی انوالوڈ ہوتی ہیں. میں جو آپ سے بات کی تھی نا شروع میں کہ ہیو اے سینٹرلائزڈ آرگنائزیشن جو کرے تاکہ یہ اٹھائیے پارلیمنٹ میں. ناظرین آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. ناظرین اسی پوائنٹ پر ہم آج کا پروگرام ختم کرتے ہیں. یقیناً دہشت گردی کی جو ہے آگ پاکستان میں اس وقت پھیلتی ہوئی نظر آ رہی ہے, لیکن ناظرین اس سے ہمیں گھبرانا نہیں چاہیے. ذمہ داری اس وقت حکومت کی ہے, ذمہ داری ریاستی اداروں کی ہے, اور ذمہ داری مقننہ کی ہے. یہ اولین ذمہ داری ان سب کی ہے کہ یہ جو دہشت گردی کی جنگ ہے اس کو کس طرح سے, آگ ہے جو جنگ ہے اس کو جیتا کیسے جائے, آگ کو ٹھنڈا کیسے کیا جائے. ناظرین بہرحال آنے والے دنوں میں سب کو مل کر اس دہشت گردی کے خلاف ایک ہمیں یونائٹڈ ہونا پڑے گا. ہمارے خطے میں اس وقت حالات ایسے ہیں کہ پاکستانی جو اس وقت سیکیورٹی ہے اس کو یہ
یہ انڈرمائن کر رہے ہیں حالات. لیکن بہرحال ناظرین، ملک ہمارا ہے، گھر ہمارا ہے، بچانا اس کو ہم سب کا اولین فرض ہے. اور آنے والے دنوں میں ہم امید کرتے ہیں جو یہ دہشت گردی کی آگ ایک دم سے بھڑکی ہے پھر یہ انشاءاللہ ٹھنڈی ہوگی اور آنے والے دنوں میں اس ملک میں زیادہ امن اور چین ہوگا. اسی پر ہم آج کا پروگرام ختم کرتے ہیں. شکریہ. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.